कि किसके कागजात मंजूर और किस पर होगा एतराज। जनूबी पंजाब भर में कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल। रिटर्निंग ऑफिसर्स उम्मीदवारों को जाती हैसियत में तलब करने लगे। जांच पड़ताल का अमल 30 दिसंबर तक जारी रहेगा। एतराजात पर अपीलें 3 जनवरी तक दायर की जा सकेंगी। अपीलें 3 जनवरी तक की जा सकेंगी। आपको अपडेट करते चलें, एतराजात सुनने के लिए ट्रिब्यूनल भी तश्कील दे दिए गए। फैसले 10 जनवरी तक होंगे। इंतखाबी निशान 13 जनवरी को अलॉट किए जाएंगे। मुल्क भर में आम इंतखाबात 8 फरवरी को होंगे। किसके कागजात मंजूर और किस पर होगा एतराज। जनूबी पंजाब भर में कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल। रिटर्निंग ऑफिसर्स उम्मीदवारों को जाती हैसियत में तलब करने लगे। जांच पड़ताल का अमल 30 दिसंबर तक जारी रहेगा। एतराजात पर अपीलें 3 जनवरी तक दायर की जा सकेंगी। अपीलें 3 जनवरी तक दायर की जा सकेंगी। आपको अपडेट कर रहे हैं कि एतराजात सुनने के लिए ट्रिब्यूनल भी तश्कील दे दिए गए। फैसले 10 जनवरी तक होंगे। इंतखाबी निशान 13 जनवरी को अलॉट किए जाएंगे, जबकि मुल्क भर में आम इंतखाबात 8 फरवरी को होंगे। अपडेट करते चले आपको कि अपीलें 3 जनवरी तक की जा सकेंगी। एतराजात सुनने के लिए ट्रिब्यूनल भी तश्कील दे दिए गए हैं। किसके कागजात मंजूर होंगे और किस पर एतराज होगा। जनूबी पंजाब भर में कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल की जा रही है। रिटर्निंग ऑफिसर्स उम्मीदवारों को जाती हैसियत में तलब करने लगे हैं। जांच पड़ताल का अमल 30 दिसंबर तक जारी रहेगा। एतराजात पर अपीलें 3 जनवरी तक दायर की जा सकेंगी। एतराजात सुनने के लिए ट्रिब्यूनल भी तश्कील दे दिए गए। फैसले 10 जनवरी तक होंगे। इंतखाबी निशान 13 जनवरी को अलॉट किए जाएंगे। तफसीलात जानेंगे। एडिटर रोही अमजद बुखारी हमारे साथ मौजूद हैं। अमजद, बताइएगा इस हवाले से। जी, ऐसा है कि इस वक्त कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल का अमल शुरू हो गया और जो है उस पर तेजी से काम जारी है। ये मरहला जो पहला मरहला था जिसमें कागजात नामजदगी जो है जमा होने थे वो मुकम्मल हो गया। उसमें 2 दिन इजाफी भी दिए गए थे और उसके बाद जो है ये कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल शुरू हुई है जो 30 दिसंबर तक जारी रहेगी। इन कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल के हवाले से जैसे ही ये उम्मीदवार अपने कागजात नामजदगी जमा करवा रहे थे तो रिटर्निंग ऑफिसर्स ने उनको वक्त दे दिया कि आप फलां दिन जो है वो रिटर्निंग ऑफिसर्स के दफ्तर में आएं और अपने कागजात की छानबीन करवाएं। तो इस छानबीन के अमल में उन्होंने ये देखना है कि जो तजवीज़ कुनिंदा है, तायद कुनिंदा है, वो ठीक है, वो उसी हल्के का, उसी इलाके का वहाँ पर रजिस्टर्ड वोटर है। इसके साथ साथ कोई यूटिलिटी बिल ऐसा नहीं है जो पेंडिंग हो और वो किसी इदारे का नादहिंदा हो। उसने एक्साइज ऑफिस, प्रॉपर्टी टैक्स और दीगर टैक्सेशन के मामलात जो है वो पूरे रखे हों और कहीं नादहिंदगी ना हो। तो ये सारा अमल जो है इस चेकिंग में मुकम्मल होता है और कागजात की छानबीन करने के बाद जो है उम्मीदवार को बता दिया जाता है कि उसके कागजात जो है वो मंजूर हो गए हैं या मुस्तरद हो गए हैं। तो ये अमल 30 दिसंबर तक जारी रहेगा। अब क्योंकि वक्त दिया हुआ है तमाम उम्मीदवारों को तो उम्मीदवार अपने मुकर्रर औकात के मुताबिक ही रिटर्निंग ऑफिसर्स के दफ्तर में जा रहे हैं और जाके अपने कागजात को उसकी छानबीन मुकम्मल करवा रहे हैं। 30 दिसंबर तक जो है ये अमल मुकम्मल होगा और उसके बाद कागजात नामजदगी मंजूर होने पर अगर किसी मद्दे मुकाबिल उम्मीदवार को एतराज होगा या कागजात मुस्तरद होने पर किसी उम्मीदवार को एतराज होगा तो इस हवाले से वो अपनी अपीलें जो है वो 3 जनवरी तक दायर कर सकेंगे। ये अपीलें जो है इलेक्शन ट्रिब्यूनल में दायर होंगी और ये ट्रिब्यूनल खास तौर पर तश्कील दिए गए हैं रिटर्निंग ऑफिसर्स की फैसलों के खिलाफ अपीलें सुनने के लिए। इन ट्रिब्यूनल्स में हाई कोर्ट के जजेस साहबान मुकर्रर किए गए हैं और इसी तरह सारी सूरत को देखते हुए जनूब पंजाब में भी मुल्तान बेंच में, लाहौर हाई कोर्ट मुल्तान बेंच में 2 जजेस साहबान पर मुश्तमिल ट्रिब्यूनल बनाए गए हैं, यानी 2 ट्रिब्यूनल बनाए गए हैं। इसी तरह बहावलपुर बेंच में 1 ट्रिब्यूनल बनाया गया है और रावलपिंडी बेंच में 1 ट्रिब्यूनल बनाया गया है और बाकी प्रिंसिपल सीट पर इनकी समाअत होगी। ये अपीलों की जो समाअत है ये जारी रहेगी और 3 जनवरी तक जो है अपीलें दायर हो सकेंगी और उन पे जो है वो फैसले 10 जनवरी तक हो जाएंगे। 10 जनवरी तक इन तमाम अपीलों पर फैसले कर दिए जाएंगे। एतराजात सुनने के हवाले से मौका दिया जाएगा उम्मीदवारों को या जो भी अपील दायर करेगा या मद्दे मुकाबिल होगा उनको समाअत के लिए बुलाया जाएगा और वहाँ पर सारी तफसील जो है वो लेने के बाद 10 जनवरी तक इनके हतमी फैसले कर दिए जाएंगे। 13 जनवरी को इंतखाबी निशाना तलाक कर दिए जाएंगे। जिन लोगों के कागजात नामजदगी मंजूर हो जाएंगे और अपीलों की समाअत के बाद भी फैसला हो जाएगा कि अगर कहीं मुस्तरद होने या मंजूर होने तो उसका फैसला हो जाएगा और उसके बाद जो है उनको निशाना तलाक कर दिए जाएंगे।
اور پھر حسب جو ہے شیڈول 8 فروری کو انتخابات ملک بھر میں منعقد ہوں گے۔ اب اس وقت جو ہے جو ساری سرگرمی ہے وہ 2 سطحوں پر ہو رہی ہے، ایک ریٹرننگ آفیسرز کے دفاتر میں اور دوسری طرف جو ہے وہ سیاسی سرگرمی کا عمل بھی جاری ہے۔ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ سیاسی جماعتوں نے اپنے پاس جو ہے اپنی اپلیکیشنز، ان کے پاس جو انہوں نے اپلیکیشنز مانگی تھی ٹکٹوں کی الاٹمنٹ کے لیے، اس پر بھی انٹرویوز کا اور چھان بین کا عمل تیز کر دیا ہے۔ تو اس وقت جو ہے 2 سطحوں پر سیکورٹی ہو رہی ہے، ایک ریٹرننگ آفیسرز کے پاس امیدوار اپنی سیکورٹی کرا رہے ہیں، دوسری طرف جو ہے جو امیدوار ٹکٹوں کے خواہش مند ہیں تو پولیٹیکل پارٹیز جو ہے وہاں پر بھی سیکورٹی کرا رہی ہیں اور ان کی سیکورٹی ہو رہی ہے اور ان کے انٹرویوز ہو رہے ہیں جہاں پر یہ فیصلہ ہوگا کہ کس کو جو ہے وہ کرنا ہے اور کس کو جو ہے ٹکٹ دینا ہے۔ تو یہ ٹکٹیں جب وہاں سے اجرا ہوں گی تو یہ ٹکٹیں جو ہے یہ امیدوار اپنے اپنے ریٹرننگ آفیسرز کو جمع کروا دیں گے اور ان ٹکٹوں کے جمع ہونے کے بعد ان تمام امیدواروں کو اگر وہ جو ٹکٹیں جمع کروائیں گے ان کی جماعت کا انتخابی نشان الاٹ ہو جائے گا اور جو لوگ ٹکٹیں جمع نہیں کروائیں گے ان کو انڈیپینڈنٹ کے طور پر انتخابی نشان الاٹ ہو جائیں گے اور اس سارے عمل کو اس عرصے میں مکمل کر لیا جائے گا اور اس کے بعد ہم جو ہے باضابطہ انتخابات کی طرف جائیں گے۔ امجد بخاری اس تمام تر عمل کے بارے میں ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ ہمارے ساتھ ہی موجود رہیے گا۔ بیورو چیف رضا ملک بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے تفصیلات حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ بیورو چیف رضا ملک یہ بتائے گا کہ کاغذات نامزدگی کی جانچ پڑتال کے لیے آسانی کے لیے آن لائن سہولت مرکز بھی قائم کیا گیا ہے، کتنے مرکز قائم کیے گئے ہیں اور وہ کس طرح سے آپریشنل ہیں؟ بیورو چیف رضا ملک بھی ہمارے ساتھ موجود ہوں گے، ابھی آپ کو اپڈیٹ کرتے چلیں اس حوالے سے کہ کس کے کاغذات منظور ہوں گے اور کس پر اعتراض ہوگا۔ جنوبی پنجاب بھر میں کاغذات نامزدگی کی جانچ پڑتال ریٹرننگ آفیسرز امیدواروں کو ذاتی حیثیت میں طلب کرنے لگے ہیں۔ جانچ پڑتال کا عمل 30 دسمبر تک جاری رہے گا۔ اعتراضات پر اپیلیں 3 جنوری تک دائر کی جا سکیں گی۔ اعتراض سننے کے لیے ٹریبیونل بھی تشکیل دے دیے گئے ہیں۔ فیصلے 10 جنوری تک ہوں گے۔ انتخابی نشان 13 جنوری کو الاٹ کیے جائیں گے۔ ملک بھر میں عام انتخابات 8 فروری کو ہی ہوں گے۔ ایڈیٹر روحی امجد بخاری ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے پوچھ لیتے ہیں۔ امجد بخاری صاحب یہ بتائیے گا کہ کاغذات نامزدگی کی جانچ پڑتال میں آسانی کے لیے آن لائن سہولت مرکز قائم کیے گئے ہیں، تو ان کا کیا طریقہ کار ہوگا، کب سے آپریشنل ہوں گے، کیا یہ ابھی آپریشنل ہیں؟ جی، اس میں بہت سارے امیدواروں کو اپنے کاغذات کی چھان بین کے حوالے سے مختلف جگہوں پر اپنے کلیئرنس سرٹیفکیٹ لینے کے حوالے سے مشکلات کا سامنا تھا کہ کسی نے ایف بی آر سے کلیئرنس سرٹیفکیٹ لینا ہے، کسی نے ایکسائز آفس سے کلیئرنس سرٹیفکیٹ لینا ہے، کسی نے واسا کے دفاتر سے، وابڈا سے، پی ٹی سی ایل ٹیلی فون کے، تو یہ سارے کلیئرنس سرٹیفکیٹ چاہیے اور پھر انکم ٹیکس کی ریٹرنس بھی چاہیے 3 سال کی جو اس کے ساتھ لگانی ہے۔ تو یہ کافی سارا لمبا چوڑا پروسیجر تھا، تو اس حوالے سے حکومت نے سہولیات دی ہیں، تو اگر آپ کو یہ سارا کچھ چاہیے تو یہ سب آن لائن دستیاب ہوگا اور آپ آن لائن بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ تو یہ سہولت جو ہے وہ ایک ڈفرنٹ ہے اور کیونکہ اس دفعہ کافی پھیلاؤ بھی ہے، ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ملک بھر میں 28,626 امیدواروں نے اپنے کاغذات نامزدگی جمع کروائے ہیں، تو بہت بڑی تعداد ہے۔ آپ یہ دیکھیں کہ اتنی بڑی تعداد کی اگر ملک بھر میں کاغذات کی چھان بین ہوتی ہے تو اس پہ ایک بڑا لمبا چوڑا عمل ہے اور اس میں بڑا وقت بھی چاہیے اور اس میں بڑے وسائل بھی درکار ہوتے ہیں۔ تو اتنی بڑی تعداد میں امیدواروں کی جب کاغذات کی چھان بین ہونی ہے تو ضروری ہے کہ یہ سارے امیدوار جو ہے دفاتر میں نہ کھڑے ہوں، لائن بنا کے نہ کھڑے ہوں۔ تو یہ طریقہ کار اڈاپٹ کیا گیا ہے کہ ان کو کلیئرنس سرٹیفکیٹ بھی آن لائن دستیاب ہیں اور یہ اپنے کاغذات کی چھان بین کے لیے بھی ان کو وقت دیا جا رہا ہے کہ مناسب وقت میں جو ہے وہ اپنے کاغذات کی چھان بین کروائیں۔ تو یہ جانچ پڑتال کا عمل جو ہے یہ خود بھی ایک کمپلیکیشن اپنے اندر رکھتا ہے اور اس سے پہلے جو ہے ہم نے دیکھا کہ کاغذات نامزدگی جمع کرانے کے حوالے سے بھی امیدواروں کو ہم نے پریشان دیکھا کہ وہ کوشش ہی کرتے ہیں تمام امیدوار کہ کوئی لیکونا، کوئی کمی نہ رہ جائے تاکہ ان کے کاغذات پر کوئی اعتراض نہ ہو، کیونکہ اگر کاغذات مسترد ہو جاتے ہیں تو پھر آپ وہاں پر کاغذات ٹھیک کرنے کے لیے وہیں کچھ نہیں کر سکتے، پھر اس فیصلے کے خلاف آپ کو اپیل میں جانا پڑتا ہے اور اپیل آپ نے ہائی کورٹ میں جانا ہے تو پھر وہ ایک لمبا پروسیس شروع ہو جاتا ہے۔ تو امیدواروں کی کوشش ہوتی ہے کہ وہ چھان بین کے عمل سے پہلے ہی اپنے سارے معاملات ٹھیک کر لیں۔ تو ہم نے یہ دیکھا کہ بیشتر امیدواروں نے اپنے کاغذات نامزدگی مکمل کرنے کے لیے اور پھر ان کو جمع کروانے کے لیے وکلا کی خدمات حاصل کی ہوئی تھی۔
तो वकीलों बल्कि कुछ उम्मीदवार जो बड़े उम्मीदवार थे उन्होंने तो वकला का पैनल बिठाया हुआ था जो उनके कागजात नामजदगी मुकम्मल करवा रहा था और फिर उनको जाके जमा करवा रहा था। फिर साथ साथ एक उम्मीदवार अपने कोशिश करता है कि एक या दो अपने कवरिंग कैंडिडेट जो है वो पहले ही कोशिश की जाती है कि अपने कागजात पूरे किए जाएं। ब्यूरो चीफ रहीम यार खान आसिम सदीक भी हमारे साथ मौजूद हैं। आसिम, ये बताएगा कि एतराजात कब तक उठाए जा सकते हैं, कब तक ये मोहलत है और क्या किसी के अभी तक कागजात मुस्तरद भी हुए हैं? ब्यूरो चीफ रहीम यार खान आसिम सदीक से हमारा राब्ता मुनक़ता हुआ है, उनसे दोबारा राब्ता करने की कोशिश करेंगे। अभी हमारे साथ ब्यूरो चीफ रजा मलिक मौजूद हैं, उनसे तफसीलात हासिल करते हैं। रजा बताएगा कि ये एतराजात कब तक उठाए जा सकते हैं? रजा मलिक, आपको आवाज आ रही है तो ये बताएगा कि एतराजात कब तक उठाए जा सकते हैं, क्या मोहलत है और क्या किसी के अभी तक कागजात मुस्तरद हो चुके हैं? का जो अमल है वो 30 दिसंबर तक जारी रहेगा और इस दौरान जो है वो एतराजात जो है आते रहेंगे। बाकायदा तौर पर स्क्रूटनी जो है वो शुरू कर दी गई है। तमाम जितने भी डॉक्यूमेंट्स उम्मीदवार की तरफ से फाइल किए गए हैं उनकी अलग-अलग स्कैन कापियां जो है एक एक डॉक्यूमेंट को जो है वो स्कैन करके जो है वो महफूज किया गया है। एक तो जो है वो कागजों में जो फॉर्म फिल किए गए हैं, दूसरों तमाम चीजों को डिजिटली भी जो है वो महफूज बनाया जा रहा है और इस हवाले से जो है स्क्रूटनी भरपूर तरीके से रिटर्निंग अफसरान को हिदायत जारी की गई है कि नादहिंदगी की बुनियाद पर और दीगर मामला पर जो है वो तमाम कागजात की जो है वो जांच पड़ताल की जाए और इस वाले से जो है तमाम तर उम्मीदवारों को जो है वो फलतन रिटर्निंग अफसर की तरफ से बुलाया जा रहा है और तमाम कागजात का जांच पड़ताल का अमल जारी है। और इस दौरान जो है मुख्तलिफ एतराजात जो है वो भी दायर किए जाएंगे जिनकी बाकायदा तौर पर समाअत का सिलसिला है वो भी शुरू होंगी और एतराजात जो बिलें हैं वो 3 जनवरी तक जो है वो दायर की जा सकेगी। एतराज सुनने के लिए जो है वो ट्रिब्यूनल जो है वो तश्कील दिए गए हैं, लेकिन फिलहाल जो इस वक्त मरहला है वो कागजात की स्क्रूटनी का अमल जो है वो जारी है। तमाम रिटर्निंग अफसरान उम्मीदवारों की तरफ से आने वाले कागजात नामजदगी जो है उनकी जांच पड़ताल की जा रही है और इस हवाले से बाकायदा तौर पर फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू और दीगर तमाम मुतल्लिका इदारों से जो है वो सर्टिफिकेट्स भी और इस हवाले से तफसीलात भी तलब की जा रही है। बिलखुसूस रेवेन्यू डिपार्टमेंट की तरफ से ज़री इनकम टैक्स की नादहीन जांच की फरिश्ते भी है वो भी इस वाले से तलब की गई हैं कि तमाम तर उम्मीदवारों का जो है वो डाटा जांच पड़ताल के लिए मौजूद है और इस वाले से बैंक की तरफ से भी जो है मालियाती इदारों की तरफ से भी जो है वो मेंटेनेंस सर्टिफिकेट जो है वो तलब किए गए हैं और उन तमाम तलबों का जायजा लेने के बाद ही कागजात जो है वो मुस्तरद या उन पर एतराजात जो है वो उठाए जाएंगे, जबकि हल्के के मुख्तलिफ वोटर्स की तरफ से भी जो है वो एतराजात किए जा सकते हैं। सामने सवाल से बाकायदा तौर पर अभी भावलपुर में कोई इस तरह का हल्के से एतराज जो है वो सामने आया नहीं, लेकिन एतराजात का सिलसिला जो है वो जो है वसूल किया जा सकता है रिटर्निंग अफसरान की तरफ से, लेंगे एतराजात उनको और ये कागजात की जांच पड़ताल का सिलसिला जो है वो भी साथ साथ जारी रहेगा और इस हवाले से ये मरहला आज जो है रिटर्निंग अफसरान के पास जारी है। जी ठीक है रजा मलिक, आप हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। आमिर भट्टी ने हमें ज्वाइन किया है, उनसे तफसीलात हासिल करेंगे और अभी आपको अपडेट करते चलें कि ये किसके कागजात मंजूर होंगे और किस पर एतराज़ होगा। जनूबी पंजाब भर में कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल की जा रही है। इस वक्त हमारे साथ रजा मलिक ही मौजूद हैं। रजा, ये बताएगा कि कितने टोटल कागजात हैं जो जमा करवाए गए हैं मुल्तान से? कौमी असम्बली के लिए और सूबाई असम्बली के लिए जो है वो कागजात से नामजदगी है और सैकड़ों की तादाद में जो है उम्मीदवार सामने आए हैं। औसतन हर हल्के से जो है वो 30 से जायद और 40 उम्मीदवारों के दरमियान तादाद है जो सूबाई और कौमी असम्बली के नशिस्तों पर जो है वो कागजात नामजदगी जो है वो जमा कराया गया और इसी तरीके से अब इनकी जांच पड़ताल का मरहला जो है वो शुरू किया गया है। रिटर्निंग ऑफिसर्स उम्मीदवारों को जो है उन्होंने तलब किया हुआ है और ये जांच पड़ताल का अमल जो है वो 30 दिसंबर तक जो है वो जारी रहेगा। 30 दिसंबर तक तमाम तर कागजात जो है उनका जायजा लेंगे और उनमें बिलखसूस जो है वो माली मामला के हवाले से ज़री टैक्स की अदायगी के हवाले से और दीगर टैक्स की अदायगी के हवाले से बिलखसूस जो है वो कागजात का जायजा लिया जाएगा और इस हवाले से तमाम तर बैंकों से जो है वो रिटर्निंग अफसरान जो है वो रास्ते में है और उनको तमाम तर इस हवाले से जो है वो सहूलियात फराहम कर दी गई है।
ریٹرننگ افسران بھی اگر کسی قسم کی وضاحت جو ہے وہ طلب کریں گے تو اس حوالے سے جو ہے وہ امیدوار کو وقت دیں گے کہ وہ اپنی جو اگر کمی رہ گئی ہے کاغذات میں تو اس کو پورا کرنے کے لیے ان کو جو وقت ہے وہ ریٹرننگ افسر کا اختیار ہے کہ وہ ان کو دے سکتا ہے تاہم جو ہے وہ باقاعدہ طور پر اعتراضات لگانے کے بعد جو ہے جانچ پڑتال کا عمل مکمل ہونے کے بعد جو ہے وہ کاغذات مسترد کر دیے جائیں گے اور جن امیدواروں کے آگے بڑھے گا اعتراض سننے کے لیے جو ہے وہ ٹریبونل بھی تشکیل دے دیے گئے ہیں. ٹریبونل کو جو ہے وہ بند کیا گیا ہے, جو شیڈیول دیا گیا ہے کہ وہ 10 جنوری تک ان اعتراضات پر جو ہے وہ اپنے فیصلے سنا دیں گے اور اس کے بعد جو ہے حتمی فہرست جو ہے وہ عویزہ کی جائے گی, جس میں جو ہے وہ 13 جنوری کو جو امیدواران ہیں جو حتمی فہرست میں ہوں گے ان کو جو ہے انتخابی نشانات جو ہے وہ الاٹ کر دیے جائیں گے. اسی طریقے سے جو مرحلہ ہے وہ مکمل ہوگا, جس کے بعد 8 فروری کو جو ہے وہ پولنگ ڈے ہوگا, ملک بھر میں جو ہے وہ عام انتخابات ہوں گے. تو اس کا جو پہلا مرحلہ تھا وہ یقینی طور پر مکمل ہو گیا, جس میں امیدواروں کی طرف سے جو ہے وہ کاغذات نامزدگی جو ہے وہ جمع کرا دیے گئے ہیں اور اسی کاغذات نامزدگی جمع کرانے کے سلسلے میں جو ہے وہ امیدواروں کے جو کاغذات ہیں ان کی جانچ پڑتال کا جو مرحلہ ہے وہ ریٹرننگ افسران کے پاس جاری ہے. یقینی طور پر جو ہے ہر حلقے سے 30 سے زائد امیدوار جو ہے وہ سامنے آئے ہیں, تو ان کی جانچ پڑتال کا مرحلہ بھی جو ہے اور وہ بھی اسی طریقے سے جاری ہے اور تمام تر کاغذات کو جو ہے وہ مختلف جو ہے ریٹرننگ افسر کی موجودگی میں جو ہم کو چیک کرنے کا سلسلہ جاری ہے. اور اس حوالے سے جو ہے تمام تر جو امیدوار ہیں ان کو بھی جو ہے ان کی موجودگی میں بلا کر اگر کوئی اعتراضات ہیں تو ان کو اس اعتراض کے حوالے سے بھی آگاہ کیا جا رہا ہے اور اس حوالے سے ریٹرننگ افسر کا اختیار ہے کہ اس کو اعتراض دور کرنے کے حوالے سے بھی جو ہے اگر کوئی کاغذ ان کا رہ گیا ہے کوئی بینک کی مالیاتی ادارے کی طرف سے تو اس حوالے سے فوری طور پر وہ چیز فراہم کرنے کے حوالے سے بھی جو ہے وہ ہدایت کی جا رہی ہے, جس کے بعد ان کو یہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ تمام تر جو فارمز ہیں یہ مکمل نہیں ہوں گے تو ان کے کاغذات نامزدگی جو ہے وہ مسترد کر دیے جائیں گے. جی رضا, یہ بھی بتائے گا کہ خواتین کی کتنی مخصوص نشستیں رکھی گئی ہیں ملتان سے؟ دیکھیں خواتین کے جو نشستیں ہیں خواتین اور اقلیت کی جو نشستیں ہیں ان کے لیے جو ہے وہ لاہور میں ان کو جو ہے کاغذات نامزدگی ان سے چھوٹ کیے گئے تھے اور اس حوالے سے جو ان کی اسکروٹنی کا عمل ہے وہ بھی ان کا وہیں پر رکھا گیا ہے. اور اس حوالے سے جو لسٹیں ہیں خواتین کی مخصوص نشستوں کی طرف سے تو صرف ان خواتین کو جو ہے اور جو ہے ترجیحی بنیادوں پر بلا جائے گا جن کی لسٹیں جو ہے جو سیاسی پارٹی کی طرف سے فراہم کی گئی ہیں ان میں جو ترجیحات میں شامل ہیں جو ترجیحی پرائرٹی کی لسٹ میں شامل ہے صرف انہی امیدواروں کے جو ہے وہ کاغذات نامزدگی کی جو ہے وہ جانچ پڑتال کی جائے گی. اور اس حوالے سے باقاعدہ طور پر جو کی طرف سے بھی آگاہ کر دیا گیا کہ صرف پرائرٹی لسٹ میں شامل ہی جو مخصوص رشتوں پر امیدوار ہیں ان کی ہی کاغذات کی جانچ پڑتال ہوگی اور انہیں کے جو ہے بل فائنل کیا جائے گا. اس حوالے سے باقاعدہ طور پر جو ہے وہ لاہور میں کام کا آغاز جو ہے کر دیا گیا ہے. ٹھیک ہے رضا.